सूरत यूसुफ आधी पारा नंबर 12 में है और आधी पारा नंबर 13 में है। इस वजह से मुख्तसर सूरत यूसुफ का खुलासा अर्ज़ करेंगे ताकि पारा नंबर 12 का भी खुलासा हो जाए और पारा नंबर 13 का भी खुलासा हो जाए। सूरत यूसुफ ये वो सूरत है जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने ख़ुद अहसनुल क़सस फरमाया। कायनात के सारे किस्सों में सबसे बेहतरीन किस्सा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर यहूदियों ने एक सवाल किया था कि हमें ये बताएं कि बनी इसराइल तो फ़लस्तीन में रहते थे, ये फ़लस्तीन से मिस्र में कैसे आबाद हुए। मंशा ये था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सवाल का जवाब ना देंगे तो हम लोगों के अंदर ये शोशा करेंगे कि माज़अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी नहीं हैं। इस बात को लेकर जब उन्होंने सवाल किया तो हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर खामोश रहे। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी सूरत यूसुफ उतार कर पूरी बनी इसराइल की तारीख़ को अल्लाह ने ज़िक्र फरमा दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम ये बेटे हैं हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम बेटे हैं हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम बेटे हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के। हज़रत याक़ूब का एक नाम है इसराइल। इसराइल का माना सादे अल्फाज में यूँ समझें अब्दुल्ला, से हम कहते हैं ना अब्दुल्ला अल्लाह का बंदा, ये माना है इसराइल का। और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ये भी इब्रानी लफ्ज़ है, इसराइल भी इब्रानी लफ्ज़ है। इस्माईल का माना होता है अल्लाह ने सुन ली, ईल कहते हैं अल्लाह को, समा माना सुन लिया। अल्लाह ने सुन ली, इब्राहीम की बुढ़ेपे में दुआ सुनी और अल्लाह ने इस्माईल अता फरमाया। याक़ूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल है। याक़ूब अलैहिस्सलाम ने की शादी हज़रत लैया से, एक बीवी थी हज़रत लैया, उनसे अल्लाह तबारक व तआला ने बेटे अता फरमाए, उनको 10, और वो हज़रत लैया का इंतकाल हो गया। फिर आपने एक दूसरी शादी की जिसका नाम था हज़रत राहील। राहील हमारे मर्दों का नाम होता है, राहील। उससे अल्लाह तबारक व तआला ने बेटे अता फरमाए 2। एक का नाम रखा आपने हज़रत यूसुफ और दूसरे का नाम रखा आपने हज़रत बिन्यामीन। हज़रत यूसुफ मुफस्सरीन ने लिखा है कि जब अल्लाह जन्नतियों को जन्नत में दाखिला अता फरमाएंगे, जो जन्नतियों को अल्लाह हुस्न अता फरमाएंगे वो हुस्न अल्लाह ने दुनिया में हज़रत यूसुफ को अता फरमाया था। ये हुस्न सूरत भी रखते थे, हुस्न सीरत भी रखते थे, छोटे भी थे, इस वजह से अल्लाह ने इनको मोहब्बत नसीब फरमाई थी। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम को इस वजह से हज़रत यूसुफ बहुत ज़्यादा अजीज़ थे। इंसाफ सारी औलाद में बराबर था, लेकिन मोहब्बत दिली मैलान हज़रत यूसुफ की तरफ ज़्यादा था। हज़रत यूसुफ और हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी बीवी से पूछा था ना कि औलाद में सबसे ज़्यादा प्यारी औलाद कौन सी होती है। बीवी ने कहा था सबसे छोटा बच्चा जो होता है वो बड़ों से ज़्यादा प्यारा होता है। जो मुसाफिर होता है ना, मुसाफिर वो घर वाले से ज़्यादा प्यारा होता है, और जो बच्चा बीमार होता है वो सेहतमंद से बीमार बच्चा ज़्यादा प्यारा होता है। तो ये छोटे भी थे, फिर ये हुस्न सीरत हुस्न सूरत सारी अल्लाह ने खूबियाँ अता फरमाई हुई थी। भाइयों को इन पर हसद आ गया कि यार ये बाप के ज़्यादा करीब है और हम बाप से कुछ दूर हैं, क्या वजह है। दूसरी वजह ये भी थी कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा था, अल्लाह पाक दिखाया अल्लाह पाक ने कि 11 सितारे हैं जो यूसुफ अलैहिस्सलाम को सद्दा कर रहे हैं, और एक सूरज है और एक चाँद है। अब्बे से ताबीर पूछी तो हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेटा इस ख्वाब का आम लोगों में ज़िक्र न करना, हो सकता है अनकरीब अल्लाह तेरे 11 भाइयों को तुझे सद्दा करवाए। लेकिन किसी तरह इन भाइयों को इस ख्वाब की खबर हो गई, जिसकी वजह से हसद में और इजाफा हो गया। पहला इस किस्से जो हमें सबक मिला वो ये मिला कि हसद जो होता है ना, हसद ये आम तौर पे बड़े लोगों में होता है। ये बड़े लोग ही तो है, याक़ूब अलैहिस्सलाम जैसा नबी की औलाद से बड़ा कौन होगा। नबी की औलाद है, लेकिन हसद शुरू हो गया कि हमारा भाई क्यों ज़्यादा करीब है, इसको इतना ख्वाब क्यों, ये क्यों हसीन है।
حسد یہ خاصا ہے کہ جب حسد ہوتا ہے تو نقصان دونوں طرف سے ہوتا ہے، حسد کرنے والے کو بھی نقصان ہوتا ہے، جس کے ساتھ تم حسد کرو گے اس کو بھی نقصان ہوتا ہے۔ بھائیوں کو بھی پریشانی ہوئی، لیکن یوسف علیہ السلام کے ساتھ حسد ہوا، یہ بھی بیچارے مصر کے بازاروں میں بکے، ان پر بھی تہمتیں لگئی، ان کو بھی جیلوں ڈالا گیا۔ جب حسد ہوتا ہے نقصان دونوں طرف سے ہوتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی اجازت لی بھائیوں نے اپنے والد سے، والد نے ان کو کہا کہ یار میں نہیں چاہتا کہ یوسف تمہارے ساتھ جائے، کہیں ایسا نہ ہو بھیڑے شیڑے کھا جائے۔ یہ بات جو وہ کر رہے تھے ایسے نہیں تھی، حضرت یعقوب نے ایک خواب دیکھا تھا، پہاڑ کے اوپر کھڑے ہیں اور نیچے میرا یوسف ہے، 10 بھیڑیے آ رہے ہیں، میرے یوسف کو کھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان 10 میں سے ایک بھیڑیے نے یوسف علیہ السلام کو دھکا دے کے بچایا، پھر یوسف علیہ السلام زمین کے اندر غائب ہو گئے۔ آپ کی جاگ آ گئی تو پریشان ہو گئے کہ کہیں یہ خواب سچ نہ ہو جائے، 10 بھیڑیے اس کو چھیننے کی کوشش نہ کریں۔ چنانچہ روکا، لیکن بھائیوں نے قسمیں کھائی کہ ابا جان ہم اتنی جماعت ہیں، ہمارے بھائی کو کیا ہوگا، ہم لے جائیں گے، گھومیں گے پھریں گے، بکریاں چرائیں گے، ذرا اس کو دکھائیں گے باہر کا ماحول۔ چنانچہ یوسف علیہ السلام کو لے کر چلے گئے۔ ارادہ یہ ہوا تھا کہ اس کو قتل کریں، لیکن بڑا بھائی کچھ سمندار تھوڑا رحم دل تھا جس کا نام یہودا تھا، اس نے کہا یار قتل نہ کرو، اس نے ہمارا کیا بگاڑا ہے، ایسا کرو اس کو کنویں کے اندر ڈال دو، کوئی آتا جاتا قافلہ لے جائے گا، کہیں بیچ جائے گا، مقصد تمہارا جو ہے باپ کے قریب ہونا وہ تم ہو جاؤ گے۔ چنانچہ لے کر گئے، مارا پیٹا، پھر وہاں سے رسی سے لٹکا کر کنویں کے اندر ڈال کر آ گئے۔ 3 دن 3 راتیں یوسف علیہ السلام اسی کنویں کے اندر رہے۔ جب بھائیوں نے ہاتھوں سے کنویں کے اندر بھائی کو چھوڑا، اللہ تعالیٰ نے پھر جبریل علیہ السلام کو کہا تھا جبریل جاؤ میرے محبوب نبی کو اپنے پروں کے اوپر بٹھانا، یوسف معصوم ہے، اس کو چوٹ نہ آئے۔ حضرت جبریل امین نے 4 موقعوں پہ 600 پر کھولے ہیں، ان میں سے ایک موقع یوسف علیہ السلام کو پروں پہ بٹھانے کا تھا، دوسرا موقع ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ کے اندر ڈالا گیا تھا اور رسیاں کاٹی گئی تھی، پھر 600 پر کھول کے وہاں پر آگ کو ٹھنڈا کر کے باغیچہ لگا کے تخت جنت سے لائے تھے۔ تیسرا موقع جب ابراہیم علیہ السلام نے چھری اسماعیل علیہ السلام پہ رکھ دی تھی تو کہا تھا جنت سے مینڈھا لے کر جاؤ، اسماعیل علیہ السلام کو نکالو اور نیچے دمبا دو، ٹائم تھوڑا تھا تو 600 پر کھولے۔ جب طائف کے اندر حضور کو پتھر مارے گئے تو ایک قطرہ خون کا بہتے بہتے اس کنگل سے گرا، نیچے زمین تھی۔ اللہ نے کہا جبریل اگر نبی امام الانبیاء کا خون زمین پر گر گیا تو کائنات کے اندر کچھ بچنا نہیں ہے، زمین جوش میں آ جائے گی۔ 600 پر کھول کے امام الانبیاء کا پاک خون اپنے پروں کے اندر سنبھالا، یوسف علیہ السلام کو پروں کے اوپر بٹھایا۔ یوسف علیہ السلام کو 3 دن کے بعد قافلے والے جو مصر جا رہے تھے نا، یہ مصر کیوں پہنچے، کیسے پہنچے، یہ اب جا رہے ہیں مصر، بنی اسرائیل کا فہدہ فرد حضرت یوسف جا رہا ہے۔ کنویں کے اندر پانی کھینچنے کی خاطر ڈول کھینچا، ڈول جو کھینچا تو یوسف علیہ السلام ڈول کے اندر بیٹھ گئے، یہ کھینچتے رہے، بڑا بھاری ڈول ہے۔ اوپر آئے تو بڑی زور سے کہا یا بشرا ھذا غلام، او قافلے والوں خوشخبری، لڑکا آ گیا۔ کہا جس کی اولاد نہ ہوتی ہو نا، نرینہ بیٹیاں ہی بیٹیاں ہوں، اس کو مفسرین نے فرمایا کہ آخری بیٹی کا نام بشرا رکھے۔ قرآن نے کہا یا بشرا ھذا غلام، بشرا کے بعد اللہ نے لڑکے کی خوشخبری دی، آخری بچے کا نام بشرا رکھے گا تو اللہ اس کو بیٹا عطا فرمائیں گے۔ تو ادھر سے بھائی بھی سوجھ بوجھ کر رہے تھے نا، ادھر سے سونگ رہے تھے بو کہ کہیں یوسف علیہ السلام گھر ہی نہ آ جائے۔ تو کہا یہ تو ہمارا غلام ہے، کس کو لے کہاں لے کے جا رہے ہو؟ کہا ہم نے تو کنویں سے نکالا۔ کہا یہ ہمارا غلام ہے، بھاگا ہوا تھا، چلو خیر ہے کچھ پیسے شیسے دو اس کو لے جاؤ۔ کتنے لوگ ہیں؟ ایک روایت میں یہ کہ 40 درہم لیے، ایک روایت میں ہے کہ 20 درہم لیے۔ 40 لیے تو 10 بھائی تھے، 4 درہم آئے، اگر 20 لیے تو 2 درہم 10 بھائیوں میں بٹے۔ وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ، اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ چند ٹکوں میں یوسف کو بیچ ڈالا۔ یوسف علیہ السلام کو یہ قافلہ لے کر چلتے چلتے مصر کے بازار کے اندر گیا، حسن نکھرتا گیا، بولی لگتی گئی، بندے اکٹھے ہوتے گئے۔ بالآخر قطفیر کو پتہ چلا، وزیر خزانہ جو مصر کا تھا وہ آیا کہ ایک غلام ہے، بڑا حسین ہے، بڑی بولی لگ رہی ہے، بڑا ریٹ لگ رہا ہے۔ جب وہ آیا تو بیچنے والے نے کہا کہ ایک شرط پہ دوں گا، پہلے اس کو تولو سونے کے ساتھ، پھر سونا دو، پھر اس کو تولو چاندی کے ساتھ، وہ چاندی دو، پھر اس کو تولو ریشم کے ساتھ، پھر وہ روشم دو، 3 مرتبہ تولوں گا پھر یوسف دوں گا۔ قطفیر کے دل میں پتہ نہیں کیا آیا، اس نے کہا چلو بچہ ہے، ہماری اولاد نہیں ہے زلیخا کی، اس کو پالیں گے، گھر رکھیں گے۔ اس نے سونے کے ساتھ، ریشم کے ساتھ، چاندی کے ساتھ تول کے حضرت یوسف علیہ السلام کو ساتھ لیا اور گھر کے اندر لے گیا۔
यूसुफ अलैहिस्सलाम अब बादशाह के घर के अंदर तरबियत पाने लगे, परवरिश पाने लगे। जब 20 साल के हो गए, जवानी उरूज पे आने लगी, शबाब उरूज पे आने लगा। वैसे भी यूसुफ का हुस्न आज तक मशहूर है। जुलेखा के दिल में गलत बात आ गई। किस्सा मुख्तसर, जुलेखा ने एक दिन गलत इरादे से 7 दरवाजे थे उस किले के महल के, 7 को ताले मरवाए और चाबियाँ अपने पास महफूज कर ली और यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहा, हई तलक, आ जा मेरे साथ, गलत काम कर। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उम्मत को सबक दिया, क़ाल मआज़ल्लाह, बंदा अपनी ताकत से बच नहीं सकता जब तक बचाने वाला अल्लाह ना हो। क़ाल मआज़ल्लाह, मैं अल्लाह के पनाह में आता हूँ। तो उसने अपना ना दुपट्टा उतारा, एक बुत रखा था, बुत के ऊपर डाला। तो कहा, ये क्या कर रही हो? कहा, ये मेरा खुदा है, मुझे इसके सामने गलत काम करते हुए शर्म आती है। कहा, तेरा खुदा इस दुपट्टे से नहीं देख सकता, मेरा खुदा अर्शों से मुझे देख रहा है, मैं अपने रब से हया ना करूँ। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब उसको समझाया, उसने तारीफ़ें शुरू कर दी ना जुलेखा ने कि तेरे इतना हसीन बाल हैं। कहा, बीबी, जब बंदे ने मरना है सबसे पहले इंसान के बाल इंसान के जिस्म से झड़ जाते हैं। कहा, तुझे अल्लाह ने इतना हसीन तेरी आँखें अता फरमाई हैं। कहा, जब मौत आएगी सबसे पहले ये आँखें पिघल कर इंसान के चेहरे पर बह पड़ेंगी। कहा, इंसान, अल्लाह ने तुझे इतना हसीन, इतना खूबसूरत और गोरा बनाया है। कहा, जब मरूंगा तो ये सारा जिस्म इंसान का मट्टी की खुराक बन जाता है, किस चीज़ पे मैं अकड़ूं? जब उसने कोई बात न मानी, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन अल्लाह का नाम लेके दौड़ना शुरू कर दिया और दौड़ते रहे। आगे ताला लगा हुआ था। लिखा है कि हमारा काम होता है गुनाहों से दौड़ना, ताले खोलना किसका काम है? अल्लाह का। यूसुफ अलैहिस्सलाम का इतना ज़ोर से उसने दामन पीछे से पकड़ा खींचने की खातिर, दामन फट गया, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम के पाँव न रुके। 7 के 7 दरवाजे खुलते गए। अल्लाह ताला ने वहाँ उस गुनाह जो करीब आ रहा था, अल्लाह ताला ने उस गुनाह से यूसुफ अलैहिस्सलाम को महफूज फरमा दिया। मैंने कई मरतबा सुना है ना, हिंदुस्तान में एक दारुल देवबंद के अंदर एक बच्चा पढ़ता था, मोहम्मद यूसुफ उसका नाम था। वो भी बड़ा हसीन था, नाम की तासीर होती है, और नेक था। वो मदरसे में रोज़ जाता था। तो एक बीबी रोज़ उसको देखती थी कि रोज़ जाता है, हसीन है, नौजवान है। एक दिन कहा, यूसुफ, छोटा सा काम है, यह तो घर में मेरा अलमारी इधर उधर करा देना। वो यूसुफ अंदर आया, दरवाज़ा बंद कर दिया। कहा, मेरे साथ बुराई कर, वरना ऐसा शोर करूँगी कि तेरा इल्म, तेरा मदरसा सारा बदनाम हो जाएगा। लोग कहेंगे ये बड़ा मुत्तकी है, इसने ज़िना किया है, ऐसा शोर करूँगी। उसने बड़ी मेहनत समाजत की कि दीन का तालिब हूँ, मेहरबानी कर, अल्लाह का नाम। उसने कहा नहीं। तो उसने कहा, चलो ठीक है, थोड़ी मोहलत दे, मैं थोड़ा वाशरूम तो आऊँ। अब तो ये फलश हैं, उस वक़्त होते थे छोटे छोटे गड्ढे, गड्ढे, गड्ढे के अंदर लोग जाते थे, फिर आते थे जमादार, वो गड्ढे को सफ़ा करके टोकरे भर के ले जाते थे। उस वक़्त ये निज़ाम था। वो मोहम्मद यूसुफ जो गया ना अंदर वाशरूम में, तो गड्ढा था, गड्ढे की जितनी गंदगी थी सारे कपड़ों पर मल ली, कपड़ों पर मल ली, जिस्म पर मल ली। बाहर आया तो बदबू, बस ने कहा, दफ़ा हो जाओ, दफ़ा हो जाओ, दरवाज़ा खोला, निकल जो यहाँ से, क्या बदबू मार दी तूने, सारे घर ख़राब कर दिया। यूसुफ गया, उसने जाके कपड़ा, एक चश्मा बह रहा था, गुस्ल किया, कपड़े धोए, कपड़े धो करके जनाब क्लास के अंदर पहुँचा। कुछ लेट हो गया, जैसे ही पहुँचा तो क्लास के अंदर जन्नत की खुशबू आने लगी। उस्ताद ने कहा, यारा कौन है जो आला किस्म की खुशबू लगा के आया है? यूसुफ परेशान हो गया कि यूसुफ, लगता है कपड़े धोने में कोई कमी रह गई है, तेरी बू की वजह से तेरा मजाक उड़ाया जा रहा है, तूने कपड़े सही नहीं धोए। वो आवाज़ देते हैं, ये रोता है। उस्ताद आवाज़ देता है, ये रोता है, आंखों में आंसू हैं, चेहरा झुका हुआ है। अल्लाह मेहरबानी कर, तू ऐबों पे पर्दे रख ले। उस्ताद ने कहा, सूंघो एक एक का जिस्म कपड़ा। तो उस्ताद के कहने पर एक एक कपड़ा सूंघा गया, तो मोहम्मद यूसुफ के जिस्म से खुशबू आ रही थी। अब यूसुफ उठ के खड़ा हुआ है। कहा, यूसुफा, सीधी सीधी बता, कौन सी खुशबू लगा के आया है? तो यूसुफ ने कहा, उस्ताद जी और तो कुछ नहीं, बस अपना दीन, अपनी इज्जत बचाने की खातिर यूं मामला हुआ है, शायद कपड़े धोने में कमी रह गई है, बस माफ़ी चाहता हूँ। उस्ताद ने कहा, बेटा मजाक नहीं कर रहे, तेरी अदा अल्लाह को इतनी पसंद है कि यूसुफ के नाम की तूने आज भी लाज रखी, अल्लाह ने तेरी बू को जन्नत की खुशबू में तब्दील फरमा दिया है। अल्लाह ऐसी पाक दामनी नसीब फरमाए। हज़रत यूसुफ जब बाहर धातु दरवाजे खुले तो आगे देखा, वस्तवक़ल बाब वक़द्दत क़मीसहु मिन दुबुरिन व अल्फ़या सय्यिदा हालतन आप। आगे वो क़ितफ़ीर खड़ा था। अभी यूसुफ खामोश थे, यूसुफ का कोई इरादा नहीं था कि ज़ुलेखा को बदनाम करे, खामोश हैं। ज़ुलेखा फ़ौरन कह दिया कि जी उस बंदे की क्या सज़ा है जो आपकी औरत के साथ गलत इरादा करता हो। अब उसको कितना गुस्सा आया होगा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐसी बात नहीं है, बल्कि ये मेरे ऊपर डोरे डाल रही थी, ये मेरे साथ ज़्यादती का जो है वो इरादा रखती थी, मैंने कोई ज़्यादती नहीं की। इतने में सारे खामोश, दरबार है, ज़ुलेखा का पल्ला भारी है क्योंकि बादशाह की बीवी है और बादशाह भी उस तरफ माइल है।
اتنے میں ایک عورت نے ایک چھوٹا سا بچہ اپنی گود کے اندر اٹھایا ہوا تھا. وشہد شاہد من اہلیہا، تو اس گواہ نے گواہی دی کہ بادشاہ سلامت گود میں بچہ بولا نہیں کرتا چھوٹا سا بچہ. بادشاہ سلامت قمیض آگے سے پھٹی ہوئی ہے، پھر قصور ہے یوسف کا. قمیض پیچھے سے پھٹی ہوئی ہے، پھر قصور ہے زلیخا کا. قمیض دیکھی تو پیچھے سے پھٹی ہوئی تھی. پھر یہ بات میں سنا چکا ہوں کہ یوسف علیہ السلام پھر گئے، پھر جیلوں کے اندر، پھر شاہ مصر بنے. پھر غلہ لینے جب لوگ آئے تھے تو وہ بچہ نوجوان ہو گیا، عرصہ گزر گیا تو وہ آیا تھا. اس کو غلہ دیا نا ایک ٹینہ بھر کے. اس نے کہا جی اور غلہ دو. کہا جی اتنا تو دیا ہے، تھوڑا اور دے دیا. کہا جی مجھے اور غلہ دو. کہا وہ یوسف علیہ السلام بیٹھے ان کی سفارش کرو. وہ گیا، کہا جی غلہ تھوڑا دے رہے ہیں، مجھے اور دلائے. کہا ایک دو چلو اور دے دو بھائی، ایک دو چلو اور دے. کہا جی یہ غلہ بہت تھوڑا ہے، اگر آپ کو پتہ چل جائے نا میں کون ہوں تو مجھے آپ بہت زیادہ دیں گے. اب یوسف علیہ السلام کو حیرت ہوئی تو آپ اپنے جھومر ہٹا کے نا، آپ کا حسن ہر بندہ نہیں دیکھ سکتا تھا تو تاج کے اندر بیٹھتے تھے. باہر تشریف لائے، پھر پوچھا بھی تو کون ہے؟ کہا پتہ ہے آپ کو، جب سارا دربار آپ کو غلط نظروں سے دیکھ رہا تھا اور زلیخا آپ پر باتیں کس رہی تھی، اس وقت ایک بچہ ایک ماں کی گود میں تھا جو آپ کی گواہی پاک دامنی کی دے رہا تھا. کہا مجھے یاد ہے. کہا وہ بچہ میں ہوں. جب سے میں نے ہوٹ سنبھالا میری اماں روز کہتی ہے بیٹا ایک نبی کی پاک دامنی کا گواہ ہے، کبھی جھوٹ نہ بولنا، کبھی زنا نہ کرنا، کبھی چوری نہ کرنا، کبھی شراب نہ پینا. میں نے آپ کی گواہی کی لاج رکھی ہے، آج تک کوئی کبیرہ گناہ نہیں کیا ہے. میرا آپ پر احسان ہے، احسان کے بدلے احسان سے دیا کرتے ہیں، لہٰذا آپ مجھے زیادہ دیں. حضرت یوسف علیہ السلام نا آنکھوں میں آنسو ایسے آئے کہ دھاری تر ہو گئی. سینے سے لگایا، ماتھے پہ بوسہ دیا، کہا یارا تیرا واقعی میرے اوپر بڑا احسان ہے. آجا آپ کو جو ہے وہ بہت بڑے اونٹ لادے گئے اور اونٹوں کی قطار کھڑی کی گئی، اس کے اوپر غلہ لادا گیا. کہا یہ سارے اونٹ تیرے ہیں، اس کے اوپر غلہ لے رہے ہیں اور لے کر جانا، اور جب ضرورت پڑے تو اور لے اور مانگنے آ جانا. جبریل علیہ السلام ہے. کہا میرے پیغمبر اللہ پاک پوچھ رہے ہیں کیا بات ہے، آپ نے ایک بچے کو نوجوان کو اتنا زیادہ دیا؟ کہا یا اللہ اس نے میری پاک دامنی کی گواہی دی تھی، میں نے اپنی شان سے دیا. اللہ نے کہا اے یوسف جو تیری پاک دامنی کی گواہی دے تو اسے شان کے مطابق دیتا ہے. امت کو بتا دینا جو بندہ میری توحید کی گواہی دے گا قیامت کے دن میں بھی رب اپنی شان کے مطابق عطا کروں گا. یوسف علیہ السلام وہاں سے بچ گئے. بچے نے گواہی دی. بچے کی گواہی کے بعد پھر عورتوں میں چرچا ہونے لگا کہ دیکھو یار زلیخا نے اچھا نہیں کیا، گھر کے اندر پالا پوشا بچوں کی طرح، اس کے ساتھ یہ کام اچھا نہیں، غلام کے ساتھ. اس نے کہا اب ایک کو کیا گواہیاں دوں؟ سب کی دعوت کی عورتوں کی. اکثر عورتیں بڑی بڑی آ گئیں، سب کے ہاتھوں میں فروٹ دیے، چھریاں دی اور کہا ان کو کاٹتی رہو. حضرت یوسف علیہ السلام بیچارے غلام تھے، ان کو کہا ابھی ایک کمرے سے نکلو دوسرے کمرے میں داخل ہو جاؤ. حضرت یوسف علیہ السلام کی آنکھیں جھکی ہوئی ہیں. یوسف علیہ السلام نے کسی عورت کو نہیں دیکھا، صرف عورتوں نے دیکھا ہے. یوسف علیہ السلام اپنی جھکی نظروں کے ساتھ جو گزرے تو اتنا اثر پڑا، اتنا اثر. قرآن کہتا ہے وَقَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَٰذَا بَشَرًا. ایمان بھی گیا، جان بھی گئی، اپنے ہاتھ بھی کاٹتی رہیں اور ایمان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھی. بشریت کا بھی انکار کر دیا کہ یہ بشر ہے ہی نہیں ہے. ان ھذا الا ملک کریم، یہ کوئی فرشتہ ہے. جب دیکھا کہ بات یہاں تک پہنچ گئی تو حضرت یوسف نے کہا اللہ یہاں سے ہٹا کے کسی جیل کے اندر ڈال دے، لیکن یہ جو روز کی تہمتیں ہیں، روز کے چرچے ہیں، یہ سہ نہیں جاتے. اللہ تبارک و تعالی نے انتظامات فرمائے. یوسف علیہ السلام جیل کے اندر پہنچ گئے. 7 سال تک جیل کے اندر رہے. داعی کا کام ہوتا ہے چاہے سفر میں ہو، حضر میں ہو، آزادی میں ہو، قید میں ہو، اپنی دعوت کو جاری رکھنا. یوسف علیہ السلام جیسے گئے تو وہاں پر اپنی دعوت کا کام اور بڑھا دیا. ایک ایک بندے کے ساتھ ملنا جلنا اور اس کو جناب دعوت دینا، اللہ کی توحید کا بتلانا. پھر وہیں پر ہی 2 بندے تھے جنہوں نے آ کر تعبیر پوچھی تھی. ایک نے کہا تھا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں بادشاہ کو شراب پلا رہا ہوں. دوسرے نے کہا تھا کہ میں نے خواب دیکھا ہے میرے سر کے اوپر ٹوکری ہے، روٹیاں ہیں اور اس کے اوپر سے پرندے کھا رہے ہیں. کہا بھئی پہلے تو ان کو توحید کی دعوت دی. دعوت دینے کے بعد تم میں سے ایک، یہ نہیں کہا تم، پھر دل دکھ جاتا نا، سیدھا اگر کہہ دیتے نبی تو شفیق ہوتا ہے. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا تم میں سے ایک ایسا ہوگا جو بادشاہ جس کو رہائی دے گا اور اپنا خاص رکھے گا، بادشاہ کا ساقی بنے گا. دوسرا ایسا ہوگا جو اس کو سزائے موت دی جائے گی. وہ ٹوکرے والا باورچی تھا، قصور سے آیا ہوا تھا. وہ ساقی جو پہلے والا تھا اس بیچارے کا کوئی قصور نہیں تھا، وہ ویسے جیل میں تھا. جب دونوں گئے ان کا عدالت میں فیصلہ ہوا تو ساقی رہا ہو گیا. اس کو بادشاہ نے کہا تو پانی پلایا کر، اور جو دوسرا باورچی تھا اس پر قصور ثابت ہو گیا، اس کو سزائے موت دے دی گئی. چنانچہ عرصہ دراز کے بعد بادشاہ نے خواب دیکھا 7 گائے ہیں موٹی موٹی جو 7 پتلی گائے کھا رہی ہیں. سارے وزیروں کو بلایا کہ یار اس کی خواب کی تعبیر بتاؤ.
सब ने कहा अज़ग़ास व अहलाम, ये तो अक्ल का खुमार है, कोई ताबीर नहीं है। कहा नहीं यार, ताबीर तो पूछनी चाहिए। तो साकी जो खड़ा था ना, वो शराब पिलाने वाला, पानी पिलाने वाला, जाम पिलाने वाला, उसने कहा जब बादशाह सलामत, एक बंदा मैं बताता हूँ, वो जेल के अंदर है, उसने हमें ख्वाब की ताबीर बताई थी, परफेक्ट ताबीरें बताता है, अल्लाह ने ताबीर रुया का फन नसीब फरमाया। कहा जाओ उससे ताबीर पूछ के आओ। यूसुफ अलैहिस्सलाम से ताबीर पूछी गई। कहा बादशाह को कहना 7 साल तेरे खुशहाली के आएंगे, खूब गंदम उगेगी, खूब अनाज उगेगा, खूब गल्ला उगेगा, फिर 7 साल तक रुए ज़मीन पर बारिश कतरा नहीं बरसेगा, कहत आएगा जिसकी वजह से लोग भूखे प्यासे मरेंगे, लिहाजा इसकी ताबीर करनी चाहिए, तदबीर करो। बादशाह ने कहा भी उसको बुलाओ, कौन है वही की तदबीर बताए। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा मैं नहीं आता, तुमने पता नहीं है कि मेरे ऊपर क्या क्या इल्ज़ाम लगाए थे, पहले लोगों में ऐलान कर कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मेरी बीवी के साथ कोई गलत इरादा नहीं किया, ये पाक दामन है। यूसुफ अलैहिस्सलाम के मुतालिक पाक दामनी का हो पूरे शहर के अंदर ढंढोरा फैला गया, ऐलान करवाया गया पाक दामनी का। फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ लाए तो उन्होंने कहा ऐसा करो, जितना गल्ला होगा ना 7 साल, बल्कि तुम मुझे वजीर ख़जाना बना दो, मैं ही खुद इसका निज़ाम संभालूंगा। वजीर ख़जाना बनाया गया तो आपने 7 साल जो गल्ला उगा, सारे गल्ला खोशों के अंदर रख दिया, खोशे के अंदर। खोशे के अंदर जब तक गल्ला रहे उसको सुसरा नहीं लगता, खराब नहीं होता है। हम गल्ला रखते हैं ना, खराब हो जाता है, वो खोशे से बाहर वाला खराब होता है। तो सारा गल्ला कटवा करके, कोई थ्रेशर नहीं लगाई, थ्रेशर तो थी नहीं उस वक्त, बैल होते थे, निज़ाम होता था, तो सारे का सारा गल्ला बगैर थ्रेशर लगाए पूरे उसी तरह खोशों के अंदर महफूज करवा दिया। जब 7 साल आए ना कहत के, तो फिर लोग परेशान हुए, गल्ला ना हुआ, बारिशें ना आई, तो दूर दराज तक कहत पड़ गया। फिर लोग आते थे, फिर उसी तरतीब के साथ एक एक को हिस्सा दिया करते थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम गल्ला बांटते रहे, लोग लेते रहे, हत्ता कि फिर याकूब अलैहिस्सलाम घर में फाके आए। फिर बेटों को भेजा, जाओ मेरे बेटे अलग अलग दरवाज़ों से जाना, मेरे 10 गबरू नौजवानों को देखकर कोई नजर ही ना मारे, जाना सही लेकिन मुतफर्रिक बाब हो, अलग अलग दरवाज़ों से जाना। 10 के 10 आ गए, गल्ला ले गए। कहा और भाई को ले आना, अगले साल बिन्यामीन को ले आए, इसका हिस्सा भी दो। बिन्यामीन को अकेले में ले गए। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तेरा भाई हूँ। उनको मिले, अपनी प्यास बुझाई जो याद थी इतना अब्बे का हाल अवाल। फिर अल्लाह ताला ने जो तदबीर जहन में डाली, एक बंदे को कहा जाकर बिन्यामीन के सामान के अंदर प्याला शाही रख दो। जब ये जाने लगा ना काफिला, तो फ़अज़्ज़न मुअज़्ज़िन अय्यतुल ईद, एक बंदे ने आवाज़ दी, ओ काफिले वालों तुम तो चोर हो। मुअज़्ज़िन अजान दिए, मुअज़्ज़िन माना ऐलान करने वाला। अल्लामा इब्न सीरीन के पास एक बंदा आया, उसने कहा जी रात को मैंने ख्वाब देखा है कि मैं अजान दे रहा हूँ, कहा अल्लाह पाक तुम्हें हज की सआदत नसीब फरमाएंगे। दूसरा बंदा आया, उसने कहा जी रात को मैंने ख्वाब देखा अजान दे रहा हूँ, कहा हो सकता है तू चोरी के अंदर गिरफ्तार हो, चोरी के केस में। वो शागिर्द हैरान हो गए, वो भी अजान दे रहा है, ये भी अजान दे रहा है, वो हज पे जा रहा है, ये चोरी में जा रहा है। कहा जो पहला बंदा आया था ना, पहला बंदा नेक था, परहेजगार था, बाशरा था, उसके मज़हब में मेहराब था, नमाजी परहेजी था। कुरान की मैंने आयत पढ़ी तो वअज़्ज़िन फिन्नास बिलहज्ज यअतूका रिजाला, वो अजान इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मुझे याद है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुलाया था ना, और हज की तरफ, ये हज की तरफ बुलावा हो रहा है, ये हज की तरफ जाएगा। दूसरा बंदा जो आया वो जानतदार नहीं था, ख़यानत लगती थी, और वो परहेजगार भी नहीं था, बेनमाजी था। तो मैंने उसके चेहरे को देखा कि नेक तो नहीं हो सकता। फिर मैंने आयत पढ़ी तो मुझे यह आयत नजर आई, सुम्मा अज़्ज़न मुअज़्ज़िनुन अय्यतुल ईद इन्नकुम लसारिक़ून, कि ये चोरी वाली जो अजान है, ये चोरी के केस में गिरफ्तार होगा। चंद दिनों बाद पहला बंदा हज पे चला गया और दूसरा बंदा चोरी के केस के अंदर गिरफ्तार हो गया। ताबीरें अलग अलग होती हैं, एक ही ख्वाब की अपने आप से ताबीर ना क्या करो, मौलवी का काम होता है ताबीर देना, वो बंदों को देख के ताबीर बताता है। चुनाचे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो प्याला रखवाया, तुम काफिले वाले ने पुकारा हो चोर हो, कहा हम चोर, नबी के औलाद, कहा तुम चोर हो न, हमारा एक प्याला गुम है। कहा अगर तुम झूठे हो, कहा अगर हम झूठे निकले हैं काफिले वाले, हम 10 भाइयों में, तो जिसके खमान के अंदर वो होगा ना प्याला, उसी को तुम अपना गुलाम बना लेना। ठीक है। पहले ना यहूदा से शुरू की गई तलाशी करते करते आखिर में बिन्यामीन के सामान की तलाशी हुई। तलाशी के अंदर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने शाही प्याला रखवाया था, वो प्याला मिल गया। प्याला देखा तो सब ने क्या कहा, कोई बात नहीं, इसके भाई यूसुफ ने भी चोरी की थी। वो चोरी, वो छोटे ला उनकी फुप्पी के यहाँ रहते थे ना, तो फुप्पी का दिल चाहता था कि यूसुफ मेरे साथ रहें, तो अपना दुपट्टा उनकी कमर के साथ बांध दिया था। वो एक अलग सी दास्तान है। कहा भाई भी चोर था। यूसुफ अलैहिस्सलाम सुन के ना चुप हो गए सारी बात। यूसुफ अलैहिस्सलाम बिन्यामीन को वहाँ पर रख दिया। अब ये वहाँ पर गए। अब फिर काफिला बाद में आते जाते फिर एक अपना कमीज़ भेजा था। कमीज़ की भी अलग कहानी है। पहले वही कमीज़ थी जो ये भाई उतार के ना खून लगा के ले गए थे जब कुएं के अंदर डाला था। कमीज़ उतारी, फाड़ा चिड़ा नहीं,
उसको सिर्फ खून लगाया, बकरी का बच्चा ज़िबह करके कहा ये देखो कमीज़, भेड़िया खा गया हमारे भाई को। याकूब अलैहिस्सलाम ने देखा कमीज़ बिल्कुल ठीक ठाक, इतना पढ़ा लिखा क्वालिफाइड भेड़िया था, मेरे बच्चे को चीर फाड़ के खाया और कमीज़ फटी भी नहीं है। यूसुफ अलैहिस्सलाम की सारी दास्तान याकूब अलैहिस्सलाम समझ गए। फिर दूसरी कमीज़ वो थी जो फटी यूसुफ अलैहिस्सलाम की, फिर पाक दामनी की गवाही दिलवाई। तीसरी कमीज़ वो थी इज़हबू बिकमीसी हादा, मगरिब के टाइम जो काफ़िला वहाँ से चला तो आपने कमीज़ दी थी कि मेरे अब्बे को देना, कहना कि अपने चेहरे पे डाले, इस कमीज़ की वजह से अल्लाह बिनई नसीब फरमा छोड़ेंगे। कमीज़ मिस्र से चली थी, बाप फ़लस्तीन के अंदर बैठा था और कह रहा था मेरे बेटो आज मैं अपने यूसुफ की खुशबू सूंघ रहा हूँ। अल्लाह पाक अब अकीदा बना रहे हैं इस किस्से के अंदर, कितनी बातें हैं देखो। अकीदा बनाया कि अल्लाह ना बताने पे आए, बेटा खुद उसी किनान के कुएं के अंदर पड़ा है, याकूब घर बैठा रो रहा है, पता नहीं। अल्लाह बताने पे आ जाए कमीज़ मिस्र से चली है, अल्लाह तबारक व तआला ने किनान के अंदर कमीज़ की खुशबू सूंघवा दी है। कमीज़ पहुंची, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने वो कमीज़ उठाई और अपनी आंखों से लगाई तो अल्लाह ताला ने बिनई नसीब फरमा दी और फिर बताया गया कि आपके बेटे बिल्कुल ठीक हैं सब कुछ। तो चुनाचे फिर याकूब अलैहिस्सलाम, उनकी बीवी और उनके सारे बच्चे वहाँ से हिजरत करके यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बुलवाया था, मिस्र के अंदर आए और इस तरह ये बनी इसराइल वाले मिस्र में जाके आबाद हुए और वहीं इनके घर बने और फिर रहते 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 हो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर इनको फ़िरऔन से निजात दिलवा के बनी इसराइल को दोबारा वहाँ से निकाला था। अल्लाह पाक मुझे आपको जो कुछ कहा सुना किया अमल पैरा होने की तौफीक नसीब फरमाए। क़िस्सा यूसुफ के मुतालिक जितने ही इबरतें हैं अल्लाह सबसे सबक हासिल करने की तौफीक नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।